अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से हैं और खुश हैं और ज़िंदगी की खूबसूरती को एंजॉय कर रहे हैं। आप सबको हमारे इस सेशन में वेलकम। रमज़ान की आमद है और रमज़ान एक बड़ा एक्साइटिंग टाइम होता है बिकॉज हम सब वो रमज़ान जो अपने साथ एक बड़ा प्यारा सा कल्चर लेकर आता है, खूबसूरती होती है उस कल्चर की, हम सब उसके अंदर ब्लेंड इन करना चाहते हैं। और मेरे बहुत सारे वो साथी जिनको डायबिटीज़ है, जो डायबिटीज़ के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके बेतहाशा सवालात होते हैं। इन्हीं सवालात को आंसर करने के लिए आज हमारे पास मौजूद हैं दो एक्सपर्ट्स जो कि आपके इन सवालात के जवाब आप तक पहुँचाएंगे। सो मेरे साथ पहले एक्सपर्ट हैं डॉक्टर आतिफ मुनीर, हु इज़ अ कंसल्टेंट एंडोक्रिनोलॉजिस्ट, वो फातिमा मेमोरियल हॉस्पिटल लाहौर में होते हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तान एंडोक्राइन सोसाइटी के वाइस प्रेसिडेंट भी। वेलकम टू द शो डॉक्टर आतिफ। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। और हमारे साथ मौजूद हैं मिस सलमा महर जो कि कंसल्टेंट डाइटिशियन है NHS UK के साथ और डायबिटीज़ और डाइट को लेकर इनका कुछ बहुत स्पेशल इंटरेस्ट है। वेलकम टू द शो सलमा। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू सो मच फॉर द इनवाइट सलमा। रमज़ान शुरू होने वाला है और मेरे जैसे बहुत सारे लोग, यानी मेरे वो साथी जिनको डायबिटीज़ है, हमारा अक्सर एक सवाल होता है जो हमें बहुत कंफ्यूज करता है कि क्या हम डायबिटीज़ के साथ रोज़ा रख सकते हैं और अगर रख सकते हैं तो कैसे? थैंक यू डॉक्टर सना। सो ये वो सवाल है जो आई एम श्योर हमारी डायबिटीज़ कम्युनिटी का हर मेंबर हमसे पूछना चाह रहा है। सो उसमें हमारी सिंपल एडवाइस ये होगी कि हम चाहते हैं कि आप लोग जो भी हमारी कम्युनिटी के लोग हैं जिनको डायबिटीज़ है, वो रमज़ान शुरू होने से कम कुछ हफ्ते पहले अपने स्पेशलिस्ट या अपने डायबिटीज़ डॉक्टर के साथ ज़रूर रुजू करें, इसलिए कि हमने इस सिटिंग में, इस सेशन में उनके साथ ये असेसमेंट करनी होगी कि वो डायबिटीज़ के साथ सेफली रोज़े रख सकते हैं या नहीं। और इसमें जो वाहिद चीज़ हम मद्देनज़र रखेंगे उनको अलाउ करने के लिए, शुगर के साथ रोज़े रखने के लिए, वो होगा उनकी हेल्थ, उनका शुगर कंट्रोल और कुछ और चीज़ें जो उनके साथ डिटेल में डिस्कस की जाएंगी। सो मेरा मशवरा ये होगा हमारी कम्युनिटी को कि रमज़ान की आमद है, आप लोग अपनी शुगर टेस्टिंग बाकायदगी से करना शुरू करें। अगर आप पहले इतनी बाकायदा टेस्ट नहीं कर रहे थे तो आप थोड़ी सी और बाकायदगी से अपनी शुगर टेस्टिंग शुरू करें ताकि वो रिकॉर्ड आप अपनी अपॉइंटमेंट और अपने डॉक्टर के सामने ले जाकर रख सकें। एक दो और ब्लड टेस्ट बड़े ज़रूरी हैं जो जब आप अपनी अपॉइंटमेंट रमज़ान से कुछ हफ्ते पहले बुक करें अपने स्पेशलिस्ट के साथ, तो वो ज़रूर करवा के लेके जाएं, क्योंकि उससे हमें आपकी हेल्थ के मुताबिक आपको वो एडवाइस देने में बहुत मदद होगी जो आपको आपकी शुगर के साथ सेफली रोज़े रखवा सकती है। इन दो ब्लड टेस्ट में 2 टेस्ट शामिल हैं। एक HbA1c, जिससे हम सबको मालूम है वो हमें आपकी पिछले 3 महीने की शुगर एवरेज के बारे में बड़ी मुफीद मालूमात देता है। और दूसरा आपकी किडनी का टेस्ट, जिसको रीनल फंक्शन टेस्ट या एब्रिविएशन में RFT कहते हैं। ये वो टेस्ट हैं जो आप जरूर जाने से पहले अपने डॉक्टर की अपॉइंटमेंट से पहले करवा कर लेके जाएं। आपका डॉक्टर आपको डिटेल में असेस करके अगर उसको कोई और ज़रूरत होगी आपके लिए कोई और टेस्ट रिक्वेस्ट करने की, तो वो आपको उस वक्त आपकी अपॉइंटमेंट में रिक्वेस्ट कर देगा। बहरहाल ये 2 टेस्ट बड़े ज़रूरी होंगे। जो आपको एडवाइस दी जाएगी आपकी शुगर के मुताबिक सेफली रोज़े रखने के लिए, वो एडवाइस यकीन मानिए एक तो उस डॉक्टर के एक्सपीरियंस पे बेस्ड होगी और दूसरा देयर इज लॉट ऑफ एविडेंस, बहुत सारी रिसर्च भी इस टॉपिक पे है जिसकी जो मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव गाइडलाइन है जो हम फॉलो करते हैं, जिसके मुताबिक हम आपको एडवाइस देते हैं, वो इंटरनेशनल डायबिटीज फेडरेशन की डायबिटीज एंड रमजान गाइडलाइंस जो कि 2021 में अपडेट हो चुकी है। बल्कि टाइप 1 हो, टाइप 2 हो, क्या दोनों को रोज़ा रखने की इजाज़त मिल सकती है या कोई खास रिस्ट्रिक्शंस हैं किसी टाइप के? देखिए, रिस्ट्रिक्शंस मेडिकली तो कोई नहीं है। दोनों टाइप ऑफ डायबिटीज़ के साथ कुछ रिस्क्स हैं, हेल्थ रिस्क, जो कि रोज़े की हालत में बढ़ जाते हैं। मसलन शुगर का बहुत लो होना या बहुत हाई होना, और हमें ये भी पता है इस बार रमज़ान गर्मी के मौसम में आ रहे लंबे रोज़े होंगे, तो डिहाइड्रेशन, पानी और नमकियात की कमी का रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसका मतलब ये नहीं है कि शुगर वाला कोई भी चाहे टाइप 1 और टाइप 2 रोज़े नहीं रख सकता, नहीं। मोस्ट ऑफ द पीपल वुड बी ओके टू फास्ट, बट हमारी असेसमेंट के दौरान हम ये ज़रूर असेस करेंगे बाय टेकिंग इनटू व्यू कि आपको कौन सी डायबिटीज़ है, आप किस इंसुलिन या किस गोली पे हैं और कोई और हेल्थ प्रॉब्लम तो नहीं। हम ये ज़रूर मद्देनजर रखेंगे आपको असेस करते हुए क्लिनिक में कि आपके हेल्थ रिस्क कितने हैं। मोस्ट पीपल विद ईदर टाइप 1 और टाइप 2 वुड बी ओके टू फास्ट सेफली, प्रोवाइडेड कि उनको अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल या डॉक्टर की तरफ से इजाज़त मिल चुकी है और रिस्क जो है हमने वे कर लिए हैं और हमें वो एडवाइस दे दी है जो आपको सेफली रोज़े गुजारने के लिए अपनी डोज एडजस्टमेंट या चेकिंग के बारे में फॉलो करनी है। परफेक्ट। सो खाने पीने के चटपटे से टॉपिक पे आते हैं। रमज़ान में जो हमारी रूटीन होती है, जो डाइट पैटर्न होता है, वो रूटीन से बहुत चेंज हो जाता है।
وہ لوگ جو روزے رکھ رہے ہیں ڈیفینیٹلی ان کے لیے تو بالکل چینج ہو جاتا ہے, لیکن وہ لوگ جو روزے نہیں رکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی اکثر اوقات پاسبل نہیں ہوتا کہ وہ درمیان میں اسنیکس لے سکیں یا دوپہر کا کھانا کھا سکیں. سم ٹائمز ہم باہر کسی کام سے نکلے ہوتے ہیں یا اپنے آفیسز میں ہوتے ہیں, بیکاز ارد گرد ہر کوئی روزہ رکھ رہا ہوتا ہے, تو اٹس ناٹ ریئلی پاسبل کہ آپ اس طریقے سے کھا پی سکو جس طریقے سے آپ نارمل روٹین میں کھاؤ. تو چاہے کوئی روزہ رکھ رہا ہے یا نہیں رکھ رہا, سحری میں اگر آپ اٹھ رہے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ سحر بھی کر رہے ہیں, تو وہ کیا فوڈز ہونے چاہیے جو کہ آپ کو سسٹین کروا سکیں تھرو آؤٹ دا ڈے؟ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں امپورٹنس آف نیوٹریشن اینڈ بیلنس میل. رمضان کے دوران 2 میلز ہوتے ہیں دن میں جو سحری میں اور افطاری میں ہم کھاتے ہیں, مین میلز. اگر ہم سحری کو دیکھیں تو یہ بہت امپورٹنٹ میل ہوتا ہے ہمیں تقریباً انرجی کے لیے, پورا دن کے لیے. سو سب سے پہلے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کون سے کھانے کھائیں گے جس سے ہمیں انرجی آئے, اور وہ انرجی جو ہمیں پورا دن سلولی انرجی ریلیز کرتے رہی. تو اگر ہم کاربوہائیڈریٹس کو دیکھتے ہیں, یہ 2 قسم کے کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں, ایک سمپل اور ایک کمپلیکس. اور اگر ہم کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس کھاتے ہیں جیسے کہ پوریج یا پھر سیڈس, دالز, چکی کا آٹا, اس سے انرجی سلولی ریلیز ہوتی ہے اور ہماری بلڈ گلوکوز بھی کنٹرول میں رہتی ہے. اگر ہم اپنے کاربوہائیڈریٹس کے پورشنز کم رکھتے ہیں, اس کے ساتھ اگر ہم پروٹین انکریز کرتے ہیں, وہ ہماری بلڈ شوگرز کو امپروو بیٹر کر سکتے ہیں. سو پروٹینز میں جیسے کہ انڈا ہو گیا, دالیں, چیز اور دہی بھی, اس سے ہمیں نیوٹریشن بھی ملتی ہے اور ہماری باڈی ہائیڈریٹڈ بھی رہتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے لوگ اگر سالن کھاتے ہیں, سالن میں اگر کوئی سبزی ہوگی وہ تو بیٹر رہتا ہے ہمارے لیے. اگر آپ کوئی سیلڈ لے سکتے ہیں سحری میں, وہ بھی اچھا آپ کے لیے. مگر یہ یاد رکھیں کہ نمک اور تیل اور اسپائسز کا جیسے مسالے وغیرہ ان کا کم استعمال کریں صبح سحری میں, کیونکہ جتنا ہم نمک کا کم استعمال کریں گے اتنی ہماری باڈی ہائیڈریٹڈ رہے گی. اور صبح سحری میں پانی اور لسی کا استعمال جتنا زیادہ ہم کریں گے, جتنی زیادہ فلوئڈز ہم لیں گے, اتنی ہماری باڈی ہائیڈریٹڈ رہے گی پورے دن میں. جیسے ڈاکٹر عاطف نے کہا بہت لمبے روزے ہیں, گرمی کے روزے ہیں, ڈی ہائیڈریشن کا ہائی رسک ہوتا ہے. سو سحری میں جتنا ہم ویجیٹیبلس, فروٹس اور لیکوڈس کا استعمال کریں گے اتنا ہماری باڈی کے لیے بہتر رہے گا. اور جو لوگ روزہ نہیں رکھ رہے ہیں ان کو بھی یہی خیال رکھنا چاہیے کہ جتنا ہم فلوئڈس پی سکتے ہیں, اور اگر آپ اپنے میلز مس کر رہے ہیں تو اپنی سحری اور افطاری کو اتنا ہی بیلنسڈ اور نیوٹریشس رکھیں جیسے کہ آپ کسی عام دن پہ رکھیں گے. سو یہ بہت ضروری ہے یاد رکھنا کہ رمضان کے دنوں میں اپنی ڈائٹ کو بیلنس رکھنا اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا آپ کسی اور دن میں رکھیں گے. سلما, ہمارا ایک بہت کلچر میں ایک چیز انکلوڈیڈ ہے جس میں کہتے ہیں کہ پراٹھا کھایا جاتا ہے سحری کے اندر. تو پراٹھا جو ہے وہ ہاؤ گڈ از دیٹ فار اے سحری؟ سو پراٹھا لوگ جنرلی اس لیے کھاتے ہیں کیونکہ اس میں تھکنس زیادہ ہوتی ہے, اور یہ کانسیپٹ ہوتا ہے کہ پراٹھا کھا کے آپ فل رہیں گے. سو یہ تھوڑا لوگ سمجھتے ہیں کہ جتنا ہیوی میل ہو اتنا آپ فل رہیں گے, پر ایکچولی جتنا آپ زیادہ کاربوہائیڈریٹس ایک میل پہ کھائیں گے اتنی آپ کی بلڈ شوگرز اس میل کے بعد بڑھ سکتی ہے. سو پراٹھے کا یہ ہے کہ اس میں آٹا زیادہ ہوتا ہے, ایک دم سے آپ کی بلڈ شوگر بھی بڑھ سکتی ہے, اور آپ کافی لیتھارجک ہو جاتے ہیں جس کو ٹائرڈنس بولتے ہیں, کافی جلدی ٹائرڈ ہو جا سکتے ہیں. اس سے بہتر کہ آپ کوئی روٹی لے لیں. اگر پتلی روٹی آپ لیں گے, چکی کے آٹے کا اگر آٹا بناتے ہیں آپ, وہ بیٹر رہے گا. اور اس کے ساتھ آپ کوشش کریں کہ زیادہ انڈے کا استعمال کریں, اور یا پھر کسی دال یا سبزی کا سالن یا چکن یا کسی اور پروٹین کا آپ استعمال کریں روٹی کے ساتھ. مگر جہاں بات رہے گی پراٹھے کی, اگر وہ آلو کا پراٹھا ہو گیا, جتنا زیادہ آپ کاربوہائیڈریٹ ایک میل میں کھائیں گے اتنی آپ کی شوگر جلدی بڑھ جاتی ہے. جتنا آپ کاربوہائیڈریٹس کے پورشنز کم رکھیں گے اتنی آپ کی شوگر بہتر رہے گی. اور ساری ایجوکیشن ہی ہوتی ہے شوگر کنٹرول کے اوپر. سو ہمارا ایڈوائس یہ ہے کہ آپ اپنے کاربوہائیڈریٹس پورشنز کو کم رکھیں اور اس کو ڈیوائڈ کریں 2 میلز کے بٹوین, تاکہ آپ کی بلڈ گلوکوز اتنی ہی کنٹرول میں رہے. پرفیکٹ. اچھا جی, یہ بتائیں کہ جو لوگ روزہ رکھ رہے ہیں, ظاہری بات ہے کہ کسی کو ڈائبٹیز ہے تو یا وہ انسولین لے رہے ہوں گے یا وہ دوائیاں لے رہے ہوں گے, تو دوائی کو اور انسولین کو کیسے مینیج کیا جائے ڈیورنگ فاسٹنگ؟ جی سو ڈاکٹر صاحب, اس میں ایڈوائس بہت ہی انڈیویجولائزڈ ہوگی. سو میں اپنے پہلے پوائنٹ پہ واپس جاؤں گا کہ ایک تو یہ کہ روزے سے کچھ ویکس پہلے آپ اپنے
स्पेशलिस्ट के साथ विजिट करें ताकि आपकी हेल्थ असेसमेंट इस पॉइंट ऑफ व्यू से हो सके कि आपको रोज़े हेल्थ सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से रखने चाहिए या नहीं, और अगर रखने चाहिए तो आपका जो स्पेशलिस्ट है वो अगर आप टैबलेट्स ले रहे हैं अपनी शुगर के लिए या इंसुलिन ले रहे हैं तो वो आपकी डोज एडजस्टमेंट्स आपकी शुगर आपकी हेल्थ के मुताबिक जो है ना वो सजेस्ट करेगा। सो ये बड़ा इंडिविजुअलाइज्ड होगा, ये इसमें हर एक की डोज एडजस्टमेंट डिफरेंट होगी जिन लोगों को मेडिकली उनका स्पेशलिस्ट शुगर के साथ रोजे रखने की इजाजत देगा। और ये भी याद रखें कि वो एडजस्टमेंट्स जो आपका स्पेशलिस्ट आपको रमज़ान के शुरू में सजेस्ट कर रहा है वो आपकी शुगर चेकिंग और उसके मुताबिक रमज़ान के मिड में या रमज़ान एज रमज़ान प्रोग्रेसेस उसको थोड़ी और चेंजेस की भी ज़रूरत पड़ सकती है। इसलिए टेक होम मैसेज कम्युनिटी के लिए ये होगा कि आपको जिन लोगों को इजाज़त दी जाएगी कि वो रोज़े रखें, और मोस्ट पीपल विल बी ओके टू फास्ट सेफली विद देयर डायबिटीज़। जिन लोगों को इजाज़त दी जाएगी वो अपनी शुगर चेकिंग मॉनिटरिंग का स्केड्यूल भी साथ देंगे, आपको ज़्यादा फ्रीक्वेंट चेकिंग चाहिए होगी, आपकी डोज एडजस्टमेंट सजेस्ट करेंगे, बड़ी इंडिविजुअल बेस पे होगी, और उसमें आगे जाके भी जैसे जैसे रमज़ान प्रोग्रेस करे उसमें थोड़ी और चेंजेस की भी ज़रूरत पड़ सकती है। सो अपने नॉलेज के साथ थ्रू आउट रमज़ान राब्ते में रहें। अच्छा, यानी जनरल गाइडलाइंस कोई भी नहीं है कि इस दवाई को इस तरह से एडजस्ट कर लिया जाए या इंसुलिन को इस तरीके से एडजस्ट कर लिया जाए, इसलिए एनी जनरल गाइडलाइन अबाउट दिस? देयर आर जनरल गाइडलाइंस, जिस डॉक्यूमेंट का हमने अभी शुरू में जिक्र किया कि वो इंटरनेशनल डायबिटीज फेडरेशन की गाइडलाइंस हैं, बट वो गाइडलाइंस है हमारे लिए हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के लिए। वो गाइडलाइंस में हर एक को उस तरह से फिट नहीं किया जा सकता, हमें बहुत ज़्यादा इंडिविजुअलाइजेशन करनी पड़ती है कि किसकी शुगर कैसे चल रही है, किसी को कोई और साथ हेल्थ प्रॉब्लम तो नहीं है, उसकी एज कितनी है, उसकी शुगर को कितने साल हो चुके हैं, यानी इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हमें जहन में रखनी है। और इसीलिए हम लोगों को इनकरेज कर रहे हैं कि वो सेफली रोज़े रखने के लिए अपने शुगर के साथ अपने नॉलेज के साथ कुछ वीक्स पहले ही अपॉइंटमेंट तय करें ताकि ये सारी चीज़ें वेल इन टाइम डिस्कस हो जाएं और आप लोग अपनी शुगर के साथ सेफली रोज़े रख सकें। अच्छा, कि रोजे के दौरान कोई अनटूवर्ड सिचुएशन पेश आ जाती है, जैसे शुगर लेवल एकदम से बहुत ज़्यादा हाई हो गई है या बहुत लो हो गई है, तो उस सिलसिले में क्या किया जाए? जी, ये बहुत ही वैलिड सवाल है। ऑब्वियसली जैसे हमने डिस्कस किया कि शुगर अगर आपको है और आप उसके साथ रोजे रख रहे हैं तो आपकी शुगर में फ्लक्चुएशंस बहुत हाई एंड लो होने का चांस बढ़ जाता है, क्योंकि रोज़ा बहुत लंबा है और खाना पीना है नहीं, दवाई मेडिसिन एडजस्ट हो चुकी है। तो उसमें एडवाइस बड़ी सिंपल है, आप सबको अपनी शुगर और अपनी बॉडी का सबसे बेहतरीन आइडिया है। शुगर अगर हाई हो रही है, आप चेक कर रहे हैं और शुगर लेवल्स हाई जा रहे हैं, तो उसमें कोई कट ऑफ तो नहीं होगा। उसमें सिंपल एडवाइस ये होगी, अगर किसी स्टेज पे आपकी शुगर हाई हो रही है और आपको ये लग रहा है कि अब रोज़ा रखना, रोज़े को कंटिन्यू करना मेरे लिए मुश्किल हो रहा है, सो उधर अपने आप को स्ट्रेच मत करें, इसलिए कि हाई शुगर के साथ आपकी सेहत को बहुत खतरात लाग हो सकते हैं। उन खतरात को मोल मत लें। इफ एट एनी पॉइंट आपको ये लग रहा है कि इस हाई शुगर के साथ, चाहे वो 300 है चाहे वो 400 है, नंबर्स में ना पड़े, अगर आपको लग रहा है आपकी शुगर हाई है और उसके साथ आपको रोज़ा कंटिन्यू करना मुश्किल हो रहा है तो रिस्क ना लें, रोज़ा तोड़ लें। ऑन द अदर हैंड हमें पता है रोज़े के साथ शुगर लो होने का रिस्क भी बढ़ जाता है। अगर आपकी शुगर लो हो रही है तो एक तो फ्रीक्वेंटली मॉनिटरिंग तो करनी है नॉर्मल से ज़्यादा। अगर आपकी शुगर लो की तरफ जा रही है और स्पेशली 70 से वो बिलो जाना शुरू हो गई है, देन अगेन आपकी वेल बीइंग बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ लोगों को 70 पे भी रोज़ा कंटिन्यू करना मुश्किल हो जाएगा, कुछ को 60 पे। अगेन नंबर्स में बहुत ज़्यादा मत पड़े। अगर शुगर लो हो रही है, अफ्तारी में थोड़ा टाइम रह गया, आपको लग रहा है कि आपकी बॉडी अभी रोज़े को कंटिन्यू करके अफ्तारी तक गुजार सकती है, तो आप ज़रूर कंटिन्यू करने की कोशिश कर लें, बट सेफली विद फ्रीक्वेंट चेकिंग। हर 20-25 मिनट बाद ज़रूर चेक करें। अगर एट एनी पॉइंट आपको लग रहा है, चाहे अफ्तारी में जितना ही पॉइंट है, चाहे 70 है 60, अगर आपको लग रहा है कि नहीं, इफ आई कंटिन्यू माई फास्ट तो मुझे ज़्यादा लो होके कोई प्रॉब्लम हो सकता है, सो प्लीज़ हेल्थ को अगेन रिस्क में मत डालें। एट दैट पॉइंट ब्रेक योर फास्ट। अगर आपको हाई या लो शुगर के साथ रोज़ा तोड़ना पड़ रहा है तो अगला रोज़ा प्लीज़ तब तक मत रखें, अवॉइड करें जब तक आप अपने मॉलेज के साथ दोबारा राब्ता ना कर लें, ताकि आपको ये एडवाइस दी जा सके कि अब आपने आगे रोज़े रखने हैं या नहीं, और अगर रखने हैं तो डोज एडजस्टमेंट चेकिंग की क्या चेंजेस करनी है। रिमेंबर, हेल्थ कम्स फर्स्ट। सही। अच्छा, मैं आपको एक किस्सा सुनाती हूँ। मैं एक बार मिली ज़ेबा बख्तियार से एंड फूड वाज सर्व जिसमें समोसे थे। तो मैंने ज़ेबा से पूछा, मैंने कहा ज़ेबा आप लो कार्ब डाइट तो नहीं लेती, समोसा खा लेंगी? ज़ेबा ने कितना सा समोसा उठाया और मुझे कहा, समोसे का ताल्लुक मेरी फिजिकल हेल्थ से नहीं है, इसका ताल्लुक मेरी इमोशनल हेल्थ से, एंड समटाइम्स आई हैव टू लुक आफ्टर दैट। सो मेरा सवाल आपसे यही होगा, समोसों और पकौड़ों के बगैर तो इफ्तारी हो नहीं सकती,
اور ڈائٹیشنس تو یہی کہتے ہیں کہ سموسے اور پکوڑے جو ہیں they're not healthy, so how to manage that؟ جب کوئی بھی رمضان کا ذکر کرتا ہے تو فرسٹ تھنگ جو ہمارے مائنڈ میں آتا ہے وہ ہے سموسے پکوڑے. اینڈ وی ایسوسیٹ رمضان ود سیلیبریشن اور سیلیبریشن فوڈس جیسے کہ سموسے پکوڑے فروٹ چاٹ all this چٹپٹی چیزیں لوگوں کا دل کرتا ہے اتنا لمبا روزہ رکھ کے کہ اچھے کھانے ہو مزے کے کھانے ہو سب کی خواہش ہوتی ہے فرمائش ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ بہت ساری آپ کی ڈشز آتی ہیں نیبرز سے فرینڈس سے ایز وی نو کہ رمضان میں ڈسٹریبیوشن آف فوڈ از ویری ہیوی. سو فوڈ کا جو پریزنس ہو جاتا ہے وہ ایمپل ہو جاتا ہے. سو بٹ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہے کہ اپنا روزہ جو ہے وہ ہم نے کس طرح ہیلتھی رکھنا ہے کیونکہ جب روزہ ہیلتھی ہو تو تب بھی ہم وہ پھر فاسٹنگ کنٹینیو رکھ سکتے ہیں. تو جہاں افطاری کا سوال رہتا ہے تو موسٹ لوگ جو ہے وہ سب سے پہلے کھجور سے اسٹارٹ کرتے ہیں. اور ایک سمپل چیز آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ کھجور بھی جو ہے اس میں کافی کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں شوگر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. اگر آپ اپنی اپنا روزہ کھجور سے اسٹارٹ کرتے ہیں کھجور کین بی اینی تھنگ بٹوین 5 to 15 grams آف کاربوہائیڈریٹ. پھر اس کے بعد آپ اسٹارٹ کرتے ہیں اسٹارٹرس کے ساتھ اس میں پکوڑے سموسے اسپرنگ رولس کبابس اور دیز فوڈس آر جنرلی فرائڈ اینڈ ہائی ان سالٹ. اور اس سے آپ کی انڈر لائنگ ہیلتھ کنڈیشنز اگر آپ کو ہے بلڈ پریشر کولیسٹرول ڈائبٹیز کے ساتھ ساتھ وہ ان پہ بھی امپیکٹ ہو سکتا ہے. سو یہ یاد رکھیں کہ اگر آپ 30 دن تک مسلسل اس طرح کے کھانے کھائیں گے ایٹ دی اینڈ آف دا منتھ اٹ کین ہیو اے نیگیٹو امپیکٹ آن یور ہیلتھ. سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ ان کی پورشن کنٹرول رکھیں. سو سب سے پہلے چلتے ہیں کہ کون سے کھانے کھانے چاہیے جس سے آپ ہیلتھی بھی رہ سکتے ہیں اور آپ کی انڈر لائنگ ہیلتھ کنڈیشنز بھی امپروو ہیں. تو اگر آپ سموسے پکوڑے یا اسپرنگ رول بنانا چاہتے ہیں ان کو آپ شیلو فرائی بھی کر سکتے ہیں جس کا مطلب ہے کہ آپ بہت کم تیل میں ان کو بنا سکتے ہیں. کچھ لوگ آج کل اوون میں بھی بناتے ہیں گرل میں بھی. آج کل نئی ٹیکنیکس آئے ہیں جیسے کہ ایئر فرائرز میں بنا رہے ہیں پر اکثر یہی ہوتا ہے کہ اتنے مزیدار نہیں بنتے ہیں وہ ٹیسٹ نہیں ہے. اگر آپ وہی پریکٹس استعمال کرنا چاہتے ہیں جہاں آپ ڈیپ فرائی کر رہے ہیں تو وہاں آپ اپنی کوانٹٹی کم رکھیں اور کوشش کریں کہ زیادہ ٹائپ آف ڈشز نہ بنائیں کیونکہ جتنی ڈشز ہوں گی اتنی آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ آپ سب چیزیں ٹرائی کریں. اور دوسری ایڈوائس یہ ہے کہ آپ اپنی ڈائٹ کو بیلنس رکھنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا آپ عام دن پہ رکھتے ہیں. سو جہاں پہ کاربوہائیڈریٹس ہو گئے پروٹینز ہوگی ویجیٹیبلز ڈیری یہ سب چیزیں افطاری پہ لانا بہت ضروری ہے. اور جہاں اسنیکس زیادہ ہو جاتے ہیں وہاں ہم ان چیزوں کو بھول جاتے ہیں یا پھر اتنا اہمیت نہیں دیتے ہیں اور اپنے پیٹ کو ان فرائڈ چیزوں سے بھر دیتے ہیں. اینڈ دین جو باقی چیزیں جو ہماری باڈی کو چاہیے ہوتی ہیں وہ ہم مس آؤٹ کر دیتے ہیں. سو ایڈوائس یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا اسٹارٹر چھوٹا رکھیں آپ اس کے بعد نماز پڑھیں پھر تھوڑا بریک لے لیں واپس آئیں اور اپنا میل ایز اے فیملی میل کنٹینیو رکھیں. اور اس میل میں آپ فوکس کریں کہ اس میں ویجیٹیبلز بھی ہونے چاہیے اس میں کچھ پروٹینز اور ضروری ہے کہ کسی قسم کے دال یا چکن یا فش ہو کیونکہ پروٹینز ہماری باڈی میں بہت ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ جیسے دہی ہو گیا وہ بھی بہت ضروری ہماری گٹ بیکٹیریا کے لیے کیونکہ کافی دیر تک ہم روزہ رکھ رہے ہیں. اور اس میں اکثر کیا ہم دیکھتے ہیں کہ کانسٹیپیشن بھی لوگوں کو ہو جاتی ہے بہت زیادہ رمضان کے بیچ میں کیونکہ وہ چیزیں جو ہمیں فائبر والی فوڈز ہوتی ہیں ہم وہ مس آؤٹ کر دیتے ہیں. سو یہ سب چیزیں افطاری میں لانا بہت ضروری ہے اور ضروری ہم ان چیزوں کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں سیلڈس کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں. اگر آپ چکن فش بنا رہے ہیں اس کو آپ گرل کریں مسالہ فش یا اس کو آپ اسٹیک بنائیں. سو اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ ہیلتھی کھانا بورنگ ہو جاتا ہے پر ایکچولی اگر آپ اس میں دیکھا جائے تو بہت ساری فیملیز آج کل ہیلتھی کوکنگ پریکٹسز اڈاپٹ کر رہی ہیں اور ان کو بھی اتنا ہی انجوائے کر رہے ہیں جیسے کہ اگر آپ کلچرلی فرائڈ فوڈ ان کو کرتے ہیں. سو سمپل میسج یہی ہے کہ انجوائے یور رمضان. اس کو آپ جتنا ہیلتھی رکھیں گے اتنا آپ کا اگلے دن کا روزہ بہتر رہے گا. تھوڑا سا کوکنگ سٹائل چینج کرنے کی ضرورت ہے. ایبسلیوٹلی جی بالکل. سو سلما جیسے ثنا نے بتایا کہ سموسا از لائک پارٹ آف آور کلچر سو واٹ یو آر سیئنگ از ایک آدھا سموسا شوڈ بی اوکے. بالکل اگر آپ کاربوہائیڈریٹس کاؤنٹ کر رہے ہیں تو ایک سموسے میں ایوریج از اباؤٹ 20 کاربوہائیڈریٹس مگر اگر آپ کیلوریز کاؤنٹ کر رہے ہیں تو ایک سموسے میں 200 کیلوریز ہو سکتی ہیں. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی امپورٹنس کاربوہائیڈریٹس ہے یا آپ کی کیلوریز ہیں. پر 1 سموسا آپ پلیز نہ کیلوریز کاؤنٹ کریں نہ کاربوہائیڈریٹس کاؤنٹ کریں اس کو انجوائے کریں
پر اس سے زیادہ اگر آپ کنٹینیوسلی unlimited samosas, pakoras, because we know کہ it doesn't stop at samosas, there are ample dishes, تو آپ نے وہ تھوڑا مائنڈفل رہنا ہے کہ آپ کتنا کھا رہے ہیں افطاری پہ. اور سموسے کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں بھولنا نہیں چاہیے کہ میٹھے کا بہت ایک دم سے میٹھے کی اویلیبلٹی بڑھ جاتی ہے. شربت, روح افزا, حلوہ, کھیر, نیبرز آر سینڈنگ یو شیر قورمہ, حلوہ, مٹھائیز, اور پھر وہاں پہ تھوڑی سی نا آپ کو وہ ٹیمپٹیشنز آ جاتی ہیں. سو ہر چیز میں آپ کی ایک لمٹ ہوتی ہے اور ہر چیز کو آپ انجوائے کریں, پر ان دا رائٹ کوانٹٹی, ان دا رائٹ پورشن. سو ویری امپورٹنٹ. میں نے زیبا کا پہلے ذکر کیا اور زیبا نے بھی مجھے یاد ہے یہی کیا تھا کہ وہ ایک چھوٹا سا سموسا کھایا اور اس کے بعد شی ہارڈلی ٹک اینی تھنگ ایلس. تو شی ٹک ہر کیلوریز اینڈ کاربس فرام دیئر, لیکن اس کے بعد شی سیٹ اے ویری ہیلدی ایگزامپل بائی سیئنگ کہ اب میں نے اپنے مینٹل ہیلتھ کا خیال تو رکھ لیا ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی ایم گوئنگ ٹو آلسو ٹیک کیئر آف مائی فزیکل ہیلتھ, وچ از سو امپورٹنٹ. اچھا ڈاکٹر عاطف, آپ مجھے بتائیے کہ ہم لوگ آپ نے بات کی کہ جی شوگر لیول ٹیسٹنگ کرنی ہوتی ہے اینڈ یور ڈاکٹر ول ٹیل یو کہ کتنی بار شوگر چیک کریں, بٹ کیا اس کا کوئی روزے پہ فرق بھی پڑتا ہے شوگر چیک کرنے سے؟ جی, دیٹس another very valid question. یہ وہ کوشچن ہے جو ہمیں ہر رمضان سے پہلے بہت ہی فریکوینٹلی پوچھا جاتا ہے. سو یس, ہم فار دا ریزن دیٹ وی ڈسکس, کیونکہ شوگر ہائی اور لو ہونے کا رسک جو ہے وہ ڈائبٹیز کے ساتھ رمضان میں اگر آپ روزہ رکھنے پڑ جاتا ہے, تو ہم آپ کو ایڈوائز کریں گے مور فریکوینٹ مانیٹرنگ دین یو یوزلی ڈو. اور پلیز ہم اس پلیٹ فارم کے تھرو اپنی کمیونٹی کو وی وانٹ ٹو ری ایشور دیم, روزے کی ویلیڈیٹی پہ شوگر ٹیسٹ کرنے سے فرق نہیں پڑتا ہے. اینڈ اٹس ناٹ می اور us saying that, there are numerous national and international religious societies and organizations جنہوں نے یہ کنسنسس جو ہے ڈیولپ کر کے اس کو پبلک کیا ہوا ہے. We've got plenty of references. The most valid references can be found in the International Diabetes Federation guidelines that we have alluded to. لیکن rest assured کہ اگر آپ روزہ رکھ رہے ہیں شوگر کے ساتھ, اگر آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو اجازت دے دی ہے اور آپ کو مانیٹرنگ کی جو بھی فریکوینسی بتائی ہے اس پہ آپ ریلیکس ہو کے اطمینان کے ساتھ اپنی شوگر ضرور چیک کریں, کیونکہ یہ آپ کی ہیلتھ کا معاملہ ہے. اور ریسٹ ایشورڈ کہ آپ کے شوگر چیک کرنے سے آپ کے روزے کی ویلیڈیٹی پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. اچھا, یعنی علماء یہ بات کہہ چکے ہوئے ہیں کہ شوگر ٹیسٹ کرنے سے روزہ خراب نہیں ہوتا. This might be a news for so many of our viewers. سلمہ, یہ بتائیے کہ ہمارے جو میلز ہوتے ہیں, یوزلی ہم لوگ 3-4 میلز 5 میلز لے رہے ہوتے ہیں دن میں. جو لوگ جن کو ڈائبٹیز ہوتی ہے ان کو گائیڈ بھی یہی کیا جاتا ہے کہ چھوٹے میلز لیں لیکن زیادہ فریکوینٹ میلز لیں, زیادہ میلز لیں. لیکن رمضان میں ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے میلز 2 پہ ڈیوائڈ ہو کے رہ جاتے ہیں. اس کے درمیان میں اپنی ڈائٹ کو ہم کس طرح مینیج کر سکتے ہیں؟ رمضان میں obviously we have the سحری اور افطاری ہوتا ہے, اور یہ ٹریڈیشنلی اسلامکلی ٹریڈیشنلی بریک اپ ہوتا ہے فاسٹ کا اور اسٹارٹ آف دا فاسٹ as well. سو obviously جو ٹائم ڈفرینس ہوتا ہے افطار اور سحری میں کافی شارٹ ہوتا ہے, اور انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ جتنا آپ افطاری پہ کھا سکتے ہیں اور سحری پہ کھا سکتے ہیں فیملی کے ساتھ, وہ آپ کنزیوم کریں. پر what we have to remember is کہ جتنا زیادہ ہم ایک میل میں کھائیں گے اتنا ہماری بلڈ گلوکوز پہ یا بلڈ شوگرز پہ امپیکٹ ہو سکتا ہے. جتنے زیادہ ہم کاربوہائیڈریٹس ایک میل میں فوکس کرتے ہیں اتنی ہماری شوگر بڑھ سکتی ہے. اگر آپ اپنی میلز کو بریک اپ کر سکتے ہیں اتنی ہی آپ کی بلڈ گلوکوز, آپ کی بلڈ شوگر کنٹرول بیٹر امپروو ہو سکتی ہے. سو فار ایگزامپل, جیسے کہ اگر آپ افطاری کر رہے ہیں, آپ اپنا روزہ بریک اپ کرتے ہیں, کھولتے ہیں کھجور سے اور ایک اسنیک کھا سکتے ہیں, اس کے بعد آپ بریک لیں, پھر نماز کے لیے جائیں, پھر واپس آ کے آپ اپنا میل کھائیں. کوشش کریں کہ اگر آپ میٹھا کھا رہے ہیں یا اس کے بعد کوئی فروٹ کھا رہے ہیں, وہ آپ تراویح پڑھ کے اس کے بعد بھی آپ اپنا اسنیک یا فروٹس کھا سکتے ہیں. سو جتنی آپ اپنی میلز کو اور اپنی اسنیکس کو بریک اپ کر سکتے ہیں افطاری اور سحری کے بیچ میں, وہ آپ کے لیے بہتر رہے گا. اور دوسری بات یہ کہ ان آورز کے بٹوین آپ کو فلوئڈس کا بھی انٹیک کا بہت خیال رکھنا ہے. سو نہ صرف کھانے کا بلکہ فلوئڈس کا بھی. سو اور ایک دم سے تو ہم 8 گلاسز تو نہیں پی سکتے ہیں, تو یہ ایڈوائس ہوتی ہے کہ ان بٹوین اپنی افطار اور سحری کے بیچ میں جتنا آپ فلوئڈس آپ لے سکتے ہیں اتنا آپ کے لیے اچھا ہے. سو ایڈوائس از کہ 3 میلز آپ بریک اپ کریں, وہ آپ کے لیے, آپ کی باڈی کے لیے بھی, آپ کی بلڈ گلوکوز کے لیے بھی اور آپ کی انرجی لیولز کے لیے بھی بہتر رہے گا.
एनर्जी लेवल्स के लिए तो बिल्कुल बेहतर रहेगा, क्योंकि समटाइम्स हम इतना ज़्यादा इफ्तारी में खा लेते हैं, उसके बाद एक ब्लोटिंग की फीलिंग होती है और तरावी पढ़ने की भी हिम्मत नहीं हो रही होती, which is बिल्कुल बिल्कुल, और एकदम से आपको लगता है कि आपकी ब्लड शुगर, अगर आप टेस्ट करेंगे, ऑब्वियसली वी डोंट टेस्ट आफ्टर ईटिंग, सो सिग्निफिकेंटली आपकी ब्लड ग्लूकोज पे इम्पैक्ट हो सकता है। अच्छा जी सलमा, मेरा एक सवाल रह गया डाइट को लेकर, तो मुझे फ्रूट चाट और चना चाट याद आ रही है। सो हाउ टू मेक द फ्रूट चाट एंड चना चाट हेल्दी? So fruit chaat, chana chaat is a very important part of हमारी इफ्तारी का। majority households में ये बनती है और इनके बहुत फ़ायदे हैं। So fruit chaat obviously इसमें multiple fruits हैं, vitamins, minerals, fiber, it's very very important। पर एक सिर्फ ये नुकसानदेह चीज़ है कि इसमें हम नमक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं और फ्रूट चाट मसाले का भी, और अक्सर लोग भूल जाते हैं कि चाट मसाला में नमक का क्वांटिटी जो है वो काफ़ी सिग्निफिकेंटली ज़्यादा होता है। तो मेरी यही एडवाइस होगी कि नमक और चाट मसाला जितना आप कम इस्तेमाल करेंगे वो बेहतर रहेगा, और फ्रूट जूसेस जो आप ऊपर फ्रूट चाट में डालते हैं उसको भी आप कम रखें। अगर आप अवॉइड कर सकते हैं वो आपके लिए बेहतर रहेगा। सो फ्रूट चाट इज़ अ वेरी वेरी गुड स्टार्टर टू स्टार्ट योर इफ्तारी विद। और चना चाट जो है वो हाई फाइबर है, उसमें हाई आयरन कंटेंट भी है, और ये एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट भी है। तो इससे कार्बोहाइड्रेट्स की जो एनर्जी रिलीज होती है वो आहिस्ता से होती है। जो चिकपीस है वो डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छा फूड है, और अगर आप एवरीडे भी ये रमज़ान में खाएंगे ये तो बहुत अच्छा है। और फ्रूट चाट, चना चाट खाने से ये होगा कि आपकी फ्राइड क्वांटिटी कम हो जाएगी। सो मेरा ये एडवाइस होगा कि ज़रूर खाएं, पर नमक और मसाला कम इस्तेमाल करें। थैंक यू सो मच। सो क्या लास्ट मैसेज होगा जो आप लोग हमारे व्यूअर्स को देना चाहेंगे? So last message for our community would be कि prepare well in advance। अपने स्पेशलिस्ट के साथ रमज़ान शुरू होने से कुछ वीक्स पहले अपॉइंटमेंट अरेंज करें, ताकि हम आपको ये एडवाइस कर सकें कि हाउ टू फास्ट सेफली विद योर डायबिटीज़, या आपको ये एडवाइस कर सकें अगर आपके हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से फास्टिंग आपके लिए सेफ नहीं है तो वी कैन एडवाइज यू not to fast. As I said, most people should be okay to fast, and we help and support them to fast safely, keeping health their first priority. Secondly, जो एडजस्टमेंट्स आपको सजेस्ट की गई हैं डोजिंग में, चाहे वो आप टैबलेट्स पे हैं या इंसुलिन पे हैं, और जो मॉनिटरिंग फ्रीक्वेंसी आपको बताई गई है, प्लीज़ उस पर अमल करें। एट एनी पॉइंट अगर आपको लग रहा है आपकी बहुत हाई या बहुत लो शुगर की वजह से तबीयत ख़राब हो रही है, डोंट स्ट्रेच इट, ब्रेक योर फास्ट, हेल्थ कम्स फर्स्ट। एंड अगर किसी को हमने ये एडवाइस दी है कि वो रोज़े ना रखे तो डिसअपॉइंट ना हो। This is in your best interest, but most people we will be okay and happy to support their fast with the changes that we suggest. कुछ लोगों को हम फास्टिंग या शुगर के साथ रमज़ान की इजाज़त देंगे, कुछ होंगे जिनको ज़्यादातर को तो इजाज़त दें, कुछ होंगे जिनको शायद ना दें, बट रिमेंबर देयर इज ऑलवेज अ थर्ड ऑप्शन एज वेल, डोंट गेट डिसअपॉइंटेड। कुछ लोगों को हम ये ज़रूर सजेस्ट करेंगे कि भाई आप रोज़ाना ना रखें, कुछ दिन छोड़ के रख लें, और जिस दिन आप रखते हो ये चेंजेस कर लें। सो वी कैन हेल्प एंड सपोर्ट यू इन अ लॉट ऑफ वेज। So I want everyone with diabetes, whether you are fasting or due to health reason not fasting, I just want everyone to enjoy their fast and have a very blessed, safe and healthy Ramadan. Thank you डॉक्टर। और मेरा फाइनल यही मैसेज होगा कि आप अपना रमज़ान एंजॉय करें एंड इंश्योर कि आपकी मील्स और आपकी डाइट बैलेंस रहे। जो भी आप खाएंगे उसकी क्वांटिटी कम रखें, जितने कार्बोहाइड्रेट्स आप कम रखेंगे उतनी आपकी शुगर बेहतर रहेगी। जितना आप ज़्यादा प्रोटीन और वेजिटेबल्स और डेयरी फूड्स अपनी डाइट में लाएंगे उतनी आपकी बॉडी के लिए बेटर रहेगा। जितना फ्लूइड्स आप पी सकते हैं इफ्तारी और सहरी के बिटवीन वो आप कंज्यूम करें। चाय और कॉफ़ी का इस्तेमाल जितना कम हो सकता है उतना आपकी बॉडी के लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि इससे आपकी बॉडी के फ्लूइड्स कम रिलीज होंगे। और जितना आप अपनी बॉडी को हेल्थी रखेंगे उतना ही आपका फास्ट बेहतर रहेगा। सो एंजॉय योर रमज़ान एंड स्टे हेल्थी, बी हेल्थी। रमज़ान मुबारक टू ऑल ऑफ यू। Thank you so much Dr. Atif and Ms. Salma for your valuable information. Viewers, मुझे यकीन है कि आप लोगों के बहुत सारे सवाल जो आप लोग हमें भेजते रहते हैं, हमारे ग्रुप्स पे पूछते रहते हैं, उनके जवाब आज आपको मिल गए होंगे।
جیسا کہ ڈاکٹر عاطف نے کہا اپنے ڈاکٹر سے ملیں, جو سلما نے ہمیں گائیڈ لائنس دی ہیں, جو ڈاکٹر عاطف نے گائیڈ لائنس دی ہیں ان کو امپلیمنٹ کریں. ہم آپ کے پاس واپس آ رہے ہیں بیکاز ہمیں یقین ہے کہ کچھ روزے رکھنے کے بعد آپ کے پاس اور بھی بہت سارے سوالات ہوں گے جو انڈیویجولی آپ کے اوپر اپلائی ہوتے ہوں گے. سو ڈاکٹر عاطف ہمارے ساتھ موجود ہوں گے 17 اپریل کو. اناؤنسمنٹس ہمارے فیس بک کے پیج پر ہونی شروع ہو جائیں گی. 17 اپریل کو آپ آ کے ڈائریکٹلی اپنے سوال ڈاکٹر عاطف سے پوچھ سکتے ہیں اور وہ آپ کے مطابق آپ کو ان کا جواب دیں گے. اسٹے ویل, اسٹے کنیکٹیڈ, انجوائے اے ویری ہیپی رمضان, صحت کے ساتھ, حفاظت کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ. رمضان مبارک فار آل آف یو.